अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं राय हदायत टीवी और मैं हूं रजा मकसूद। तमाम तारीफें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए कि जिसने हमें ईमान की नेमत से सरफराज फरमाया और बेहद दुरूद व सलाम जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि जिनको अल्लाह ने सरताज रसूल और खातमुन नबीयीन बनाया। दोस्तों, 1930 में गजनवी में ज़लज़ला आया। एक बहुत बड़ी शख्सियत का मज़ार वहीं वाक़या था। उस मज़ार को नुकसान पहुंचा और कब्र फट गई। उस वक़्त के हुक्मरान ज़ाहिर शाह ने हुक्म दिया कि कब्र को दोबारा बनाया जाए। दोस्तों, जब कब्र को दोबारा बनाने का अमल शुरू किया गया तो लोग ये देखकर हैरान रह गए कि 900 साल गुजरने के बाद भी ताबूत बिल्कुल सही सलामत है। जिसने ताबूत खोला वो पीछे जा गिरा और बेहोश हो गया। जब लोगों ने आकर आगे देखा तो उनकी हैरानगी का भी ये आलम था कि एक शख्स जिसको 900 साल पहले दफनाया गया हो, पर देखने पर ऐसा लग रहा था कि इसको अभी इसी वक्त दफनाया गया है। दोस्तों, ये कब्र बुत शिकन सुल्तान महमूद गजनवी रहमतुल्लाह अलैह की थी, जो इस्लामी तारीख का एक ऐसा सितारा है जिस पर बजा तौर पर बरे आज़म के मुसलमान फख्र कर सकते हैं। इंतहाई मुश्किल हालात में इन्होंने बरे आज़म में हिंदुओं के गरूर की अलामत समूनात के मंदिर पर 17 हमले करके इस खित्ते में इस्लाम की पहली ईंट रखी। दोस्तों, हिंदू अपनी तारीख की किताबों में महमूद गजनवी को एक डाकू और लुटेरे के तौर पर पेश करने की कोशिश करते हैं। हालांकि इसके पेशे नज़र मालो दौलत से कहीं ज़्यादा इस्लाम की तरजीह थी। दोस्तों, इनकी ज़िंदगी का बारीक बीनी से जायज़ा लेने के बाद ये हकीकत हम पर बाआसानी वाज़ेह हो जाती है, पर हम में से कई लोग जो हमारे हमसाए मुल्क भारत की फिल्मों को ज़्यादा तरजीह देते हैं, वो एक साजिश के ज़रिए तारीख और जोग्राफिया से बरे आज़म में मुस्लिम हीरो की तारीख को ख़त्म कर रही है, जो कि बहुत खौफनाक रुझान है, क्योंकि इससे हमारी नौजवान नस्ल अपने हीरोज़ की मेहनत और कामयाबी को फरामोश करती चली जा रही हैं और हमारे हमसाए मुल्क की तहजीब और सकाफत के भी गालिब आने का इम्कान है। दोस्तों, इसकी मिसाल हाल ही में आने वाली भारतीय मूवी पद्मावती की है, जिसमें एक ख्याली कहानी को सच बनाकर पेश किया गया है और उसमें हमारे हीरो अलाउद्दीन खिलजी को एक नेगेटिव कैरेक्टर में दिखाया गया है। बल्कि अफसोसनाक बात यह है कि हमारी कौम के चंद अनासिर को इससे कोई फर्क नहीं पड़ा, बल्कि पद्मावती मूवी ने पाकिस्तान से करोड़ों रुपए कमाए। तो दोस्तों, ऐसे में ज़रूरी है कि सुल्तान महमूद गजनवी जैसे निडर, बेबाक और हौसलामंद गाजियों के कारनामों को अवाम के सामने लाया जाए। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम इंशाअल्लाह तारीख के सुपर हीरो हज़रत सुल्तान महमूद गजनवी के वाक़यात और उनकी ज़िंदगी के बारे में सुनेंगे। तकरीबन 975 में अफगानिस्तान के इलाके गजनी में एक तुर्क सरदार ने एक सल्तनत कायम की, जो कि तारीख में गजनवी सल्तनत के नाम से याद की जाती है। अपने अरूज के दौर में यह सल्तनत इन तमाम इलाकों तक फैली हुई थी, जो कि आज मगरबी पाकिस्तान, मशरकी ईरान और अफगानिस्तान कहलाते हैं। इसके अलावा दरिया अमू के पार वस्ती एशिया के इलाके भी इस सल्तनत में शामिल थे। दोस्तों, जब यह सल्तनत कायम की गई तब इसकी सरहदें मौजूदा पाकिस्तान के अंदर तक न थीं, बल्कि इसकी सरहदें जनूब में बहरे अरब और शुमाल में दरिया अमू तक पहुंच चुकी थी। ये गजनवी सल्तनत कायम करने वाले तुर्क सरदार का नाम सपुख्तगीन था। इनके बेटे मोहम्मद गजनवी रहमतुल्लाह अलैह का शुमार तारीख इस्लाम के आला तरीन और जलीलुल कदर सिपा सालार और दरवेश हुक्मरानों में होता है। सन 712 में मोहम्मद बिन कासिम रहमतुल्लाह अलैह ने सिंध में दबल पर हमला करके मुल्तान तक के इलाकों को फतह कर लिया था। ये मुसलमानों की बरे आजम हिंदुस्तान पर पहली यलगार, मगर इसके बाद मजीद कोई मुसलमान हुक्मरान सिंध के रास्ते हिंदुस्तान में दाखिल ना हुआ, बल्कि अफगानिस्तान इस वक्त तक एक मुस्लिम रियासत का हिस्सा बन चुका था। मगर फिर भी दरिया खैबर के रास्ते अफगानिस्तान से कोई यलगार हिंद की जानिब ना की गई। दोस्तों, सुल्तान महमूद गजनवी रहमतुल्लाह अलैह तारीख में इसलिए मशहूर हुए क्योंकि वो पहले मुसलमान हुक्मरान थे कि जिन्होंने दरिया खैबर के रास्ते हिंदुस्तान पर हमलों का आगाज किया और आने वाले बरसों में 17 बार हिंदुस्तान पर यलगार। दोस्तों, ये सुल्तान महमूद गजनवी ही थे कि जिन्होंने मोहम्मद बिन कासिम के बाद हिंदुस्तान में आइंदा 1000 साल तक मुस्लिम हुकूमत के क़याम के रास्ते खोल दिए। तारीख इस्लाम के वो नामवार सिपा सलार और जनरल कि जिन्होंने आने वाली सदियों के रुख तब्दील करके रख दिए, इनमें सुल्तान महमूद गजनवी रहमतुल्लाह अलैह का भी शुमार होता है।
دوستو حضرت خالد بن ولید رحمۃ اللہ علیہ نے بیک وقت فارسی اور رومیو سلطنتوں کو شکست دے کر دنیا کی تاریخ اور جغرافیہ دونوں ہی کو تبدیل کر دیا تھا۔ حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ نے مصر فتح کر کے پورے افریقہ کو اسلام کے لیے کھول دیا تھا۔ طارق بن زیاد رحمۃ اللہ علیہ نے پہلی مرتبہ یورپ پر لشکر کشی کی اور پھر ان کی جنگی مہم کے نتیجے میں اگلے 800 سال تک مسلمان اسپین پر حکومت کرتے رہے۔ ابن مسلم نے خراسان اور اس سے آگے بڑھ کر چین اور روس تک کے علاقوں کو اسلام کی روشنی سے منور کیا۔ محمد بن قاسم رحمۃ اللہ علیہ نے بر اعظم میں ہندوستان میں اسلام کی شمع روشن کی۔ دوستو سلطان محمود غزنوی کا شمار بھی اسی پائے کے عظیم الشان مجاہد اور عالم اسلام کے شاہ سواروں میں ہوتا ہے کہ جن کی تلوار کی برکت سے آئندہ آنے والی صدیوں تک حتیٰ کہ آج بھی اس خطے میں اسلام موجود اور سلامت ہے۔ جس طرح نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ کو مسلمان امت کا ایک درویش حکمران قرار دیا جاتا ہے، اسی طرح سلطان محمود غزنوی کو بھی ایک درویش اور اللہ کا ولی سپہ سالار ہونے کا شرف حاصل ہے۔ دوستو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے انتہائی درجے کی عقیدت اور عشق اور غزوہ ہند کا جنون کی حد تک شوق رکھنے والے اس سپہ سالار سے اللہ تعالیٰ نے وہ کام لیا کہ جو کسی مسلمان سپہ سالار کے لیے باعث معراج ہو سکتا ہے۔ دوستو تقریباً 998 میں سلطان محمود غزنوی اپنے والد سبکتگین کی جگہ غزنی کے تخت پر فائز ہوئے۔ 32 برس تک حکمرانی کرنے اور اپنی زندگی کا بیشتر حصہ گھوڑے کی پشت پر گزارنے والے اس سپہ سالار نے اپنی زندگی میں سینکڑوں گھمسان جنگیں لڑی، مگر ایک مرتبہ بھی شکست کا سامنا نہ کیا۔ آپ کی روحانی مقام کا یہ عالم تھا کہ آپ کو کئی بار جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خواب میں زیارت نصیب ہوئی، اور اسی روحانی فیض کی بدولت آپ ہندوستان کے مشرکوں کے خلاف غزوہ ہند کے لیے کمر بستہ رہے۔ دوستو سلطان محمود غزنوی کے متعلق بات کرنے سے قبل ان کے والد سبکتگین کا ذکر کرنا بھی بہت ضروری ہے۔ ان کے والد ترک تھے۔ یہ وہ وقت تھا جب وسطی ایشیا، افغانستان اور خراسان کے علاقوں میں ترک سردار اپنی اپنی حکومتیں قائم کر رہے تھے۔ سبکتگین 12 سال کے تھے تو ان کو کسی نے اغوا کر لیا اور انہیں بخارا کے امیر کے پاس فروخت کر دیا گیا۔ بخارا کے امیر نے ان کی اپنے بیٹوں کی طرح تربیت کی، اپنی فوج میں جگہ دی اور بالآخر اپنی بیٹی سے ان کا نکاح کر دیا، اور ایک دن ایسا آیا کہ سبکتگین بخارا کے سربراہ بن گئے۔ حکمرانی حاصل کرنے کے بعد انہوں نے بخارا کی سلطنت کو وسیع کرنا شروع کیا اور افغانستان میں غزنی کو اپنا دارالحکومت بنانے کے بعد غزنوی شاہی گھرانے کی بنیاد رکھی۔ دوستو سبکتگین بھی ایک غیر معمولی روحانی وجود تھے۔ تاریخ میں یہ واقعہ درج ہے کہ ایک دفعہ وہ شکار پر گئے تو وہاں ان کو ایک ہرنی کا بچہ ملا۔ جب وہ اس بچے کو اپنے گھوڑے کی پیٹھ پر لاد کر واپس آ رہے تھے تو دیکھا کہ اس بچے کی ماں ہرنی پیچھے پیچھے چلتی آ رہی ہے۔ آپ نے اس ہرنی ماں کی بے بسی دیکھی تو آپ کو بے اختیار اس پر ترس آ گیا اور آپ نے اس بچے کو ماں کے پاس واپس چھوڑ دیا۔ اسی رات آپ کو خواب میں جناب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نصیب ہوئی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سبکتگین کو اس ہرنی کے بچے پر رحم کے صلے کے طور پر ایک خوبصورت بیٹے کی خوشخبری سنائی۔ جناب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس خوشخبری کے نتیجے میں سبکتگین کے ہاں سلطان محمود غزنوی رحمۃ اللہ علیہ کی پیدائش ہوئی۔ دوستو جب سبکتگین کے ہاں سلطان محمود غزنوی پیدا ہوئے تب 12 ربیع الاول کی خوشیاں منائی جا رہی تھیں، کیونکہ تاریخ میں یہ بات درج تھی کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش کے وقت فارس کے آتش سرد پڑ گئے تھے اور بعد میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود خانہ کعبہ میں جا کر بتوں کو توڑا تھا۔ لہٰذا اسی موقع پر سبکتگین نے یہ دعا کی کہ یا اللہ میرے اس بیٹے کو بھی بت شکن بنا۔ بات کی تاریخ اس بات کی گواہی دیتی ہے کہ قبولیت کی اس گھڑی میں اللہ تعالیٰ نے سبکتگین کی دعا قبول و منظور فرمائی۔ خیر دوستو اس سے پہلے کہ ہم سلطان محمود غزنوی کے ان 17 حملوں پر بات کریں، اس تاریخی، سیاسی اور جنگی پس منظر پر بات کرنا بھی بہت ضروری ہے کہ جس کے تناظر میں یہ تمام جنگیں سر انجام دی گئی۔ دوستو ایک بات ہمیشہ یہ کر دی جاتی ہے کہ انہوں نے ہندوستان پر 17 حملے کیے، وہ تمام تاریخ دان ہندوؤں سے متاثر ہیں اور جن کا رویہ مازت خوانہ ہے، وہ ان حملوں کو لوٹ مار کی ایک مہم کہتے ہیں۔ دوستو سلطان محمود غزنوی کے بارے میں جو تاثر ہندوؤں کی طرف سے دیا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ وہ مجاہد نہیں بلکہ صرف ایک لٹیرا تھا جو لوٹ مار کی عرض سے ہندوستان میں داخل ہوا، جبکہ حقیقت اس کے برعکس ہے۔ سلطان محمود غزنوی رحمۃ اللہ علیہ ایک جلیل القدر سلطان، صاحب بصیرت، درویش اور اللہ کے ولی حکمران تھے، اور ان کا ہند پر حملے کرنے کا مقصد روحانی اور نظریاتی بھی تھا اور اس وقت کی اکثری ضرورت بھی تھی۔ دوستو جس زمانے میں غزنی میں سلطان محمود کی سلطنت قائم تھی، اس زمانے میں بغداد میں عباسی خلافت بھی قائم تھی۔
وسطی ایشیا، خراسان اور افغانستان مختلف قبائلی سرداروں میں بٹے ہوئے تھے۔ سبکتگین نے یہاں ایک مضبوط مرکز قائم کر لیا، اور دوستو سبکتگین سے پہلے اس خطے میں آنے والے تمام مسلمانوں حکمرانوں نے کبھی بھی ہندوستان پر حملہ کرنے کا ارادہ نہیں کیا تھا۔ خود سبکتگین کا بھی ہندوستان پر حملہ کرنے کا کوئی ارادہ نہ تھا، وہ بھی اپنی سلطنت کو وسط ایشیا، خراسان اور ایران کی جانب پھیلانا چاہتے تھے۔ دوستو یہ بات یاد رکھنے کی ہے کہ اگرچہ ابن مسلم نے افغانستان فتح کر کے ہند پر حملے کے راستے کھول دیے تھے، تاہم 250 سال تک کوئی حکمران ہندوستان میں داخل نہیں ہوا۔ دوستو یہاں میں ایک بات بتاتا چلوں کہ اس وقت پورا ہندوستان، جس میں اس وقت کا پاکستان بھی شامل ہے، سینکڑوں راجاؤں اور مہاراجاؤں میں بٹا ہوا تھا۔ ایک بات یاد رکھیے گا کہ اس وقت ہندوستان کوئی بڑا ملک نہیں تھا، بلکہ چھوٹی چھوٹی ریاستیں، شہروں اور قلعوں میں بٹا ہوا تھا، جس کا نہ کوئی کمانڈر ان چیف تھا اور نہ ہی کوئی مرکزی سربراہ۔ جب تقریباً 2000 سال قبل اشوکا کی حکومت ختم ہوئی تو اس کے بعد سے ہندوستان کبھی بھی ایک ملک نہ بن سکا۔ دوستو اشوکا وہ واحد حکمران تھا کہ جس نے برما سے لے کر افغانستان تک اکھنڈ بھارت میں ایک مرکزی حکومت قائم کی تھی، جس کے زوال کے بعد پورا ہندوستان سینکڑوں چھوٹی چھوٹی ریاستوں میں تقسیم ہو چکا تھا۔ دوستو اس وقت غزنوی سلطنت کی ہندوستان کے مقابلے میں وہی حیثیت تھی کہ جو آج کل کی پاکستان کی ہے۔ جیسے پاکستان کے ہمسائے ہر روز یہاں پر فتنہ فساد، دشمنوں کی مدد کرنا، چھیڑ چھاڑ اور بغاوتوں کو ابھارتے ہیں، اسی طرح کے حالات سے غزنوی سلطنت کو بھی گزرنا پڑ رہا تھا۔ دوستو سبکتگین نے درہ خیبر تک افغانستان کے تمام علاقے فتح کر لیے تھے، مگر ان کے عہد حکومت کے دوران پشاور کا ہندو راجہ جے پال ہمیشہ افغانستان میں فتنہ و فساد برپا کرتا رہتا اور سبکتگین کی سلطنت پر حملہ کرتا رہتا۔ خیر دوستو سبکتگین کے انتقال کے بعد جب سلطان محمود غزنوی رحمۃ اللہ علیہ نے تخت سنبھالا تو سلطنت خاصی کمزور تھی۔ اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے پشاور کے حکمران راجہ جے پال نے درہ خیبر کی طرف سے آ کر افغانستان میں جلال آباد پر قبضہ کر لیا اور سلطان محمود غزنوی کی سلطنت کے چند اہم علاقے اپنے سلطنت میں شامل کر لیے۔ دوستو وہ علاقے جو اب پاکستان میں شامل ہیں، تب یہاں پر 2 ہندو راجہ حکومت کیا کرتے تھے۔ ایک تو جے پال تھا کہ جس کا مرکز پشاور تھا، وہ پشاور سے لے کر کشمیر اور مشرقی پنجاب پر حکومت کرتا۔ دوسرا راجہ بھاٹیا تھا کہ جو موجودہ راول پنڈی میں اس کے آس پاس کے علاقوں پر حکومت کرتا تھا۔ اس کی ریاست کی سرحدیں افغانستان تک تھیں۔ یہ 2 راجے مسلسل سلطان محمود غزنوی کے لیے مشکلات کھڑی کر رہے تھے، لیکن جب ہندوؤں نے حملہ کر کے ان علاقوں پر قبضہ کرنا شروع کیا تو سلطان محمود غزنوی بھی جلال میں آ گئے۔ انہوں نے سب سے پہلے حملہ کر کے خیبر تک کے علاقوں کو فتح کیا اور خیبر کے آس پاس کے علاقے کو جے پال سے چھین کر اپنی سلطنت میں شامل کر لیا۔ دوستو یہ سلطان محمود غزنوی کا ہندوستان پر پہلا حملہ تھا اور محمد بن قاسم رحمۃ اللہ علیہ کی مہم کے تقریباً 250 سال بعد قدرت ساز باز کر کے غزوہ ہند کی دوسری بڑی مہم کا آغاز کروا رہی تھی۔ خیر دوستو سلطان محمود غزنوی نے ان دونوں راجاؤں کے علاقوں پر حملہ کر کے ان کو اپنے قبضے میں کر لیا۔ سلطان محمود غزنوی کی جنگی مہمات کے حوالے سے ہم آپ کو ایک غیر معمولی بات بتانا چاہیں گے۔ تاریخ اسلام کے ساتھ ساتھ شاید تاریخ انسانی میں بھی کسی سپہ سالار نے اپنی جنگی مہمات کے لیے اتنا سفر نہیں کیا کہ جتنا سلطان محمود غزنوی نے کیا۔ حتیٰ کہ تاریخ اسلام کے عظیم سپہ سالار حضرت خالد بن ولید نے بھی اپنی جنگی مہمات کے لیے اتنا سفر نہیں کیا۔ سلطان محمود غزنوی نے اپنے 32 سالہ دور حکومت میں تقریباً 80,000 کلومیٹر سے زیادہ کے علاقوں کا سفر کیا۔ ہندوستان پر سلطان محمود غزنوی کے 17 حملوں کا تجربہ کریں تو ان کی جنگی حکمت عملی پر انسان اش کر اٹھتا ہے۔ اوسطاً ہر سال سلطان محمود غزنوی تقریباً 2500 کلومیٹر گھوڑے کی پشت پر سفر کر کے گزرتے تھے۔ خیر دوستو تقریباً سن 1001 میں سلطان محمود غزنوی کی ہندوستان کے خلاف پہلی مہم صرف خیبر کو فتح کرنے کے لیے تھی۔ یہ کام کرنے کے بعد اگلے سال انہوں نے پشاور میں جے پال سے مقابلہ کیا۔ ہندو راجاؤں کے پاس جو سب سے بڑی طاقت تھی وہ ان کے ہاتھی تھے۔ خیر جے پال ہاتھیوں کو لے کر میدان میں اترا، جو اس زمانے کے لحاظ سے بہت بڑا ہتھیار تھے۔ سلطان محمود غزنوی اپنے صرف چند ہزار کے لشکروں کے ساتھ اس جمع غفیر سے ٹکرائے۔ سلطان محمود غزنوی خود اس جنگ کی قیادت کر رہے۔ خیر دوستو سلطان محمود غزنوی لڑتے لڑتے اگلی صفوں پر پہنچے اور راجہ جے پال کے قریب پہنچ گئے۔ اس حوصلہ شکن صورتحال کو دیکھتے ہوئے جے پال نے ہتھیار ڈالنے کو ہی غنیمت سمجھا۔ جے پال اپنے تمام بیٹوں سمیت گرفتار کر لیا گیا۔ سلطان محمود غزنوی نے انہیں اپنے اعلیٰ کردار اور اخلاق کا مظاہرہ کرتے ہوئے جے پال کے خلاف مزید کوئی کارروائی نہ کی اور اسے امن سے رہنے کا وعدہ لیا اور فدیہ لے کر اس کو آزاد کر دیا۔
जयपाल अपने बेटों और बची कुची शिकस्त खौर फौज को लेकर वापस लौट गया और पूरे हिंदुस्तान में जयपाल को इस रसवाई पर शदीद जिल्लत का सामना करना पड़ा। दोस्तों, इस वक्त अपने दोस्तों दुश्मनों के तानों की वजह से इसकी जिंदगी और दुखी हो गई और बिलाखिर इसने खुदकुशी कर ली। चंद साल बाद सुल्तान ने तीसरी मुहिम देहरा के राजे के खिलाफ की और इसको शिकस्त दी। इसके बाद अगले ही साल मुल्तान के लिए जंगी मुहिम तैयार की गई। दोस्तों, वहाँ का हुक्मरान मुर्तद हो चुका था और हिंदुओं के साथ मिलकर सुल्तान के खिलाफ साजिश कर रहा था। जयपाल का बेटा आनंद पाल अपने बाप की खुदकुशी के बाद इसके तख्त पर बैठा था और अब इस जंग में मुल्तान के हुक्मरानों की मदद के लिए सुल्तान के खिलाफ लड़ने आया था। सुल्तान महमूद गजनवी ने इनकी इत्तेहादी फौज को इबरतनाक शिकस्त दी। इन जंगी मुफाहमत के बाद सुल्तान महमूद गजनवी के दीगर हमले हिंदुस्तान के कलब पर थे। अपने सरहदी इलाकों को महफूज करने के बाद आने वाले सालों में वो हिंदुस्तान के अंदर बढ़ते ही चले गए और दिल्ली, लाहौर और अजमेर तक जा पहुंचे। दोस्तों, यहाँ मैं बताता चलूं कि उस वक्त के हिंदुस्तान के राजा महाराजा पंडितों के साथ मिलकर मंदिरों को मरकज बनाकर नीच जात हिंदू बुद्ध मत के पैरोकार और जैन कौम पर हुकूमत किया करते थे। मंदिर सिर्फ इबादत गाह ही न था बल्कि इनके सियासी, मजहबी और अक्सरी मरकज भी थे। मजहब के नाम पर बदतरीन लूट खसूट का बाजार गर्म था। मंदिरों पर चढ़ाओ के नाम पर पूरे हिंदुस्तान से सोना और चांदी, गल्ला वगैरह लाकर इन मंदिरों में पूजा पाठ के लिए जमा करवाया जाता। यहाँ मौजूद पंडित इस वक्त की दुनिया के अमीर तरीन सरमायादार होते, जबकि आसपास गरीब अवाम भूखी मर रही होती। इन्हीं पंडितों ने हिंदुस्तान में ये अकीदा बैठा दिया था कि जब तक इनके बड़े बड़े बुत सलामत हैं, इस वक्त तक बाहर से आने वाली कोई ताकत हिंदुस्तान पर कब्जा नहीं कर सकती। लिहाजा इन मंदिरों पर ज़रब लगाना, इन बुतों को पाश पाश करना एक अक्सरी और सियासी जरूरत भी थी। हिंदू कौम की फौजी और सियासी ताकत को इस वक्त तक नहीं कुचला जा सकता था कि जब तक कि इनके मंदिरों में जारी इस जुल्म का खात्मा न किया जाए। इसी बुनियाद पर ये मंदिर के जहां न सिर्फ ये कि बुत परस्ती और शिरक का कारोबार होता था, बल्कि ये इस मुआशरे की फौजी और सियासी कुव्वत का मरकज भी था। चुनाचे ये सुल्तान महमूद गजनवी के हमलों का हदफ बने। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फतह मक्का के बाद खाना काबा में रखे गए तमाम बुतों को अपने दस्ते मुबारक से पाश पाश किया था। दोस्तों, सुल्तान महमूद गजनवी की हमेशा से ये ख्वाहिश होती कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस सुन्नत को जिंदा करें। इसलिए जब वो समनाथ मंदिर पहुंचे तो वहां के बुतों को अपने हाथों से तबाह किया। दोस्तों, यहाँ मैं एक बात बताता चलूं कि जब सुल्तान महमूद गजनवी ने मंदिर को तबाह करने का हुक्म दिया तो सुल्तान को रिश्वत देने की कोशिश की गई। इस पर सुल्तान महमूद गजनवी ने वो तारीखी कलमात कहे, अगर मैंने इस बुत के बदले आज कीमत वसूल कर ली तो तारीख मुझे बुत शिकन नहीं बल्कि बुत फरोश कहकर याद रखेगी। फिर दोस्तों, आखिर में मैं ये एक बात करता चलूं कि मुसलमान सिपा सालार की जिंदगी में ये बात हमेशा यकसा है कि इनमें फनून जंग, जंगी हिकमत अमली और दलेरी के साथ साथ एक ऐसा गैर मामूली रूहानी पहलू भी शामिल होता है कि जो इनकी जंगों में फैसला कुन किरदार अदा करता था। हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल मुबारक अपनी टोपी में परो रखे थे। तारक बिन ज़ियाद रहमतुल्लाह अलैह को बराए रास्त फतेह अंदलस की बशारत जनाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में अता फरमाई थी। आने वाले वक्तों में सुल्तान नूरुद्दीन जंगी रहमतुल्लाह अलैह हो या सुल्तान सलाउद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह हो या फिर सुल्तान मोहम्मद फातिह रहमतुल्लाह अलैह हो, इन तमाम मुजाहिदों में ये बात कदरे मुशरिक थी कि इनकी जंगी हिकमत अमली और दलेरी और शुजात की बुनियाद इनके और अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो रूहानी ताल्लुक था जो इनको दूसरों से हमेशा जुदा रखती थी। फिर दोस्तों, सुल्तान महमूद गजनवी रहमतुल्लाह अलैह की हुकूमत ईरान, अफगानिस्तान और वस्ती एशिया के जनूबी इलाकों और आज के पाकिस्तान पर थी। ये इतनी बड़ी सल्तनत थी कि बाकी मुसलमानों के लिए राह हमवार कर सकती थी कि वो हिंदुस्तान पर हमला करें। फिर तारीख ने यह भी देखा कि आइंदा बरसों में मुसलमान इसी दराए खैबर के रास्ते बरे आजम में दाखिल होते रहे कि जहां से सुल्तान महमूद गजनवी ने अपनी जंगी मुहिमात का आगाज किया था। आने वाले वक्तों में सुल्तान मोहम्मद गौरी रहमतुल्लाह अलैह और सुल्तान अहमद शाह अब्दाली रहमतुल्लाह अलैह ने भी सुल्तान महमूद गजनवी रहमतुल्लाह अलैह की इसी सुन्नत पर अमल करते हुए गज़वा हिंद की मुहिमात को जारी रखा और सुल्तान गौरी ने पहली मर्तबा दिल्ली में एक इस्लामी रियासत कायम की। फतूहात का जो दरवाज़ा मोहम्मद बिन कासिम ने खोला था, इसमें सुल्तान महमूद गजनवी, सुल्तान मोहम्मद गौरी और सुल्तान अब्दाली की फौजों ने गुजर कर आने वाली सदियों तक हिंदुस्तान में तौहीद की शमाएं रोशन की। दोस्तों, सुल्तान महमूद गजनवी एक बहुत ही अदल और इंसाफ वाले बादशाह थे। अल्लाह इनकी कब्र को रोशन करे और इनकी अदल और इंसाफ की जमानत खुद इलामा इकबाल ने इस शेर में बयान की है। एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद और अयाज, ना कोई बंदा रहा
نہ کوئی بندہ نواز.